बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज 9 ज़िलहज्जा यौम अरफा जुमे के दिन 1 लाख हज और 10 लाख कुरान पाक पढ़ने का सवाब मिलेगा जो ये तस्बीह पढ़ेगा। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहतरम नाज़रीन कराम, कुरान पाक अल्लाह ताला की आखिरी आसमानी किताब है जो अल्लाह ताला ने अपने प्यारे महबूब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 23 साल के अरसा में नाज़िल फरमाई। ये कलाम पाक एक ही मर्तबा नाज़िल नहीं हुआ बल्कि 23 साल के अरसा में थोड़ा थोड़ा नबी आखिर ज़मा मोहम्मद मुस्तफ़ा पे नाज़िल हुआ और इसमें अल्लाह ताला ने तमाम जिन्सो इंस की हदायत और रहनुमाई के लिए मुख्तलिफ सूरतों और आयात का हवाला दिया कि जिनकी तिलावत इनका विर्द और वज़ाइफ करके इंसान अपनी दुनिया और आखिरत संवार सकता है। और इस कलाम में मौजूद मुख्तलिफ सूरतों, आयात और हवाला जात से अपनी मुश्किलात और तंगदस्तियों को दूर करने और अपनी ख्वाहिशात की तकमील के लिए वजीफा और जिक्र कर सकता है। कुरान पाक में इरशाद होता है कि बेशक दिलों का सुकून तो अल्लाह के जिक्र में है, इसलिए इंसान सुकून कल्ब के लिए अल्लाह ताला की इबादत और कलाम पाक की तिलावत करके खुद को तरोताज़ा और पुरसुकून महसूस करता है। इसके अलावा अल्लाह ताला ने शयातीन, जिन्नात और मुख्तलिफ किस्म की दीगर मखलूक़ात से महफूज रहने के लिए भी मुख्तलिफ सूरतों और आयात का हवाला दिया है। हत्ता कि इंसान के रिस्क में वुसअत, बरकत और कुशादगी के लिए भी अल्लाह ताला ने सैकड़ों आयात मुतारफ करवाई जो इसी कलाम पाक के अंदर मौजूद हैं। और अल्लाह ताला ने अपनी वहदानियत का तारुफ भी इसी कलाम पाक के जरिए इंसानों तक पहुंचाया, जिसके जरिए लोग अल्लाह ताला को वाहिदो यकता जानकर इसको कादरे मुतलिक मानकर इसकी इबादत करते चले आते हैं। इसी तरह से हमारा आज का वजीफा भी एक ऐसी सूरत की आयात का वजीफा है कि जिन कलमात को पढ़ने से सवाब तो मिलेगा ही, लेकिन इसके साथ साथ 1 लाख हज और 10,000 कुरान पाक पढ़ने का सवाब भी मिलता है। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो अल्लाह ताला के पाक कलाम की इस सूरत की आयात की तिलावत करता है, अल्लाह ताला इससे बेहिसाबो किताब सवाब अता फरमाता है। इसकी दुनिया आखिरत संवर जाती है, इसकी मुश्किलात खत्म कर दी जाती हैं और इसकी ख्वाहिशात को पूरा कर दिया जाता है। नाज़रीन कराम, वजीफे में आगे बढ़ने से पहले या आपको इन आयात से मुतारफ कराने से पहले आपको अल्लाह ताला के पाक कलाम का मुख्तसर तारुफ बयान करते हैं। कुरान में सिर्फ अल्लाह ताला का कलाम है, किसी इंसान, जिन या फरिश्ते का कलाम इसमें शामिल नहीं। इसे अल्लाह ताला ने खुद ही कलामुल्लाह या आयातुल्लाह फरमाया है। इरशाद बारी ताला है, वो अल्लाह की आयात की तिलावत करते हैं। कुरान अल्लाह ताला का कलाम है और कलाम करना अल्लाह ताला की सिफ्त है, इसलिए ये भी अल्लाह ताला की जात की तरह गैर मखलूक है। बेशक वो लोग जो अल्लाह की किताब पढ़ते हैं और नमाज कायम करते हैं और हमने इन्हें रिस्क दिया, इसमें से पोशीदा और अलानिया खर्च करते हैं, वो ऐसी तिजारत की उम्मीद रखते हैं जो हरगिज ज़ाया नहीं होगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तिलावत कुरान पर सवाब की बिशारत यूं इरशाद फरमाई, जो शख्स कुरान मजीद के एक हर्फ की तिलावत करेगा इसे 10 नेकियों का सवाब मिलेगा। मैं ये नहीं कहता कि अलिफ लाम मीम ये एक हर्फ है, बल्कि अलिफ एक हर्फ है, लाम एक हर्फ है और मीम एक हर्फ है। नाज़रीन कराम, अल्लाह ताला के बहुत से बंदे ऐसे हैं जिन्हें हज करने का शौक है, लेकिन वो हज और उम्रा नहीं कर सकते क्योंकि इनके पास इतना माल नहीं है, इतनी दौलत, इतने पैसे नहीं हैं कि वो हज कर सकें। और दूसरा, अल्लाह जिसे चाहता है वही हज और उम्रा करता है, यानी अगर पैसा है भी लेकिन अगर अल्लाह ना चाहे तो वो बंदा हज और उम्रा नहीं कर सकता। तो आज आपको जो कलमात पढ़ने के बारे में बताएंगे, अगर आप वो कलमात, वो आयात पढ़ लेते हैं, आपको पूरे 1 लाख हज के बराबर सवाब मिलेगा। इसी तरह अगर आप दिन रात मुकम्मल कुरान पाक नहीं पढ़ सकते, यानी चंद एक सूरतें पढ़ लें या कोई आयात पढ़ लें लेकिन पूरा कुरान नहीं पढ़ सकते, तो ये वो आयात हैं जिनको पढ़ने से आपका हज भी हो जाएगा और आपके कुरान पाक भी खत्म होंगे। तो नाज़रीन कराम, जिस सूरत की ये आयात हैं, इस सूरत के हवाले से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स इस सूरत की तिलावत करेगा, खुदा इसके ऐब छुपाएगा, इससे खौफ की हालत और हिसाबो किताब के मौके पर परेशानी में आराम सुकून बख्शेगा। वो आयात हैं पारा नंबर 25 सूरा अल जासिया की आखिरी 2 आयात हैं, जिनको पढ़ने से 1 लाख हज और 10,000 कुरान पाक के बराबर पढ़ने का सवाब मिलता है। सूरा जासिया कुरान पाक के 25वें पारे में वाक़िया
45ਵੀं सूरत है जो मक्की सूरतों का हिस्सा है। जासिया घुटनों के बल बैठने के मायने है। 28वीं आयत में क़यामत के दिन उम्मतों को घुटनों के बल झुकने और इन्हें इनके अमाल नामे देने के जिक्र की वजह से इसका नाम जासिया रखा गया है। सिर्फ एक बार ये तस्बीह पढ़ने की देर है। ये तस्बीह पढ़ने वाले से रब की जात इतना खुश हो जाती है कि अर्श इलाही पे बैठा रब फरिश्तों से जिक्र करता है, फरिश्तों को हुक्म जारी करता है कि जाओ इस बंदे की तमाम रुकावटें बंदिशें दूर फरमा दो। अल्लाह वालों, अगर आप चाहते हैं कि रब की जात आपसे खुश हो जाए, आपकी नस्लों को आबाद फरमा दे, तो ये खास वजीफा और साथ में एक दुआ भी आपको बताऊंगा। लिहाजा वीडियो को आखिर तक देखिएगा ताकि आपको पूरे वजीफे की सही तरह से समझ आ जाए। तो नाज़रीन कराम, इस वजीफे को किसी सूरत मत छोड़िएगा, क्योंकि रब की जात जब देने पे आती है ना तो शक्लें देखती है ना अमाल देखती है। रब की जात जिस बंदे से राजी हो जाए उसकी नस्लों को आबाद फरमा देती है। अगर आप भी अपनी नस्लों को आबाद देखना चाहते हैं, अपने घर से बेसुकूनी का खात्मा चाहते हैं, तो ये खास वजीफा किसी सूरत ना छोड़ना। ये वजीफा इतना आसान है और इतना मुजर्रब है कि अल्लाह का करिश्मा खुद देखोगे कि कैसे आपके ऊपर अल्लाह पाक की करम नवाजियां होना शुरू हो जाएंगी। ये वजीफा सारे वज़ाइफ का बादशाह है। यूं समझ लीजिए कि इसको करने के बाद आप देखना कैसे अल्लाह की आपके ऊपर रहमत होगी, कैसे आपके काम बनते चले जाएंगे। इस अमल को करने वाले की जिंदगी में आसानियां पैदा होना शुरू हो जाती हैं। इस अमल को करने वाले की जिंदगी से मुश्किलात खत्म होना शुरू हो जाती हैं। इस वजीफे को करने वाले के तमाम बिगड़े काम बनना शुरू हो जाते हैं। आपके ऊपर किसी भी तरह की बंदिश है, रुकावट है, आपका कारोबार का मसला है, कारोबार चल नहीं रहा, घर में जो भी बेबरकती है, बेसुकूनी है, मायूसी है, इंशाअल्लाह इस वजीफे से ये तमाम मसाइल दूर हो जाएंगे। इस अमल को करने के बाद इंशाअल्लाह आपके ऊपर से हर तरह की जो बंदिशें हैं, रुकावटें हैं, टूट जाएंगी। आपकी जिंदगी में खुशियां आ जाएंगी। जो भी आपके मकसद हैं, जो भी आपकी हाजतें हैं, वो पूरा होना शुरू हो जाएंगी। पहले जो भी आप काम करते हो वो सही नहीं होता, या आपके जहन में कोई मकसद है, आप किसी काम में लगे हुए हैं, उसमें आपको कामयाबी नहीं मिल रही। इस अमल को करने के बाद इंशाअल्लाह हर तरह की आपके ऊपर बंदिश, रुकावट, नजर और हसद सब दूर हो जाएगा और आपकी तमाम हाजतें पूरी हो जाएंगी। जो भी आपका मसला है इंशाअल्लाह वो दूर हो जाएगा। आज सिर्फ एक तस्बीह पढ़ें और इस तस्बीह को आपने जरूर पढ़ना है और इस नया वजीफे की बरकत से आपके हाथों में दौलत होगी, आपके हाथों में पैसा होगा। इंशाअल्लाह देख लेना गैब से आपके लिए दौलत का बंदोबस्त हो जाएगा। ये जो वजीफा मैं आपको बताने जा रहा हूँ ये बहुत ही खास वजीफा है। ये जो तस्बीह है इसको पढ़ने से अल्लाह पाक की जात बहुत खुश होती है। वो हस्ती जिसे किसी आंख ने नहीं देखा, जिसे कोई गुमान न छू सका, तारीफ करने वाले इसकी तारीफ से आजिज रहे, ना हादसात इससे बदल सके। पहाड़ों के वजन और समंदर की पैमाइश का इल्म इसके पास है। बारिश के कतरों और दरख्तों के पत्तों की भी खबर है। जमीन की गहराई, समंदर की गहराई और पहाड़ की चोटी पे कोई चीज पोशीदा नहीं। वो हर चीज को इसकी तमाम तफासीर के साथ जानता है। आप आहिस्ता से बोले या जोर से, वो आपके अंदर छुपे तमाम भेदों से बाखबर है। वो तुम्हारे सांस को निकलते और उतरते हुए देखता है, रगों में चलने वाले खून की आवाज सुनता है, पत्ते के टूटने और जमीन पर इसके गिरते वक्त आवाज को सुनता है, जमीन के अंदर इसके नीचे चलने वाले कीड़ों की आवाज को सुनता है, समंदर की तह में चलने वाली मछली की आवाज सुनता है। वो इस कायनात का बादशाह है, रब है। हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर की रिवायत में इस वाक़े का बयान है, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की अजमत को बयान फरमा रहे थे, उस वक्त आपकी कैफियत ये थी कि आपका जिस्म हिल रहा था और देखने वालों को ऐसा महसूस हो रहा था कि आप जमीन पे गिर पड़ेंगे। इसे अल्लाह ताला की मार्फत कहते हैं। ये मार्फत इंसान के अंदर एक भौंचाल की कैफियत पैदा करती है। ये कैफियत अल्लाह को देखे बगैर देख लेना है। याद रखें कि अल्लाह के इस अजीम कायनात जिसका हम एक बहुत ही छोटा कतरा है, हमें एक ही मकसद के लिए पैदा फरमाया है और वो है इबादत और सिर्फ इबादत। इसके अलावा कोई मकसद हयात नहीं और ना अल्लाह रब्बुल इज्जत का कोई काम अटक गया है जिसकी वजह से इंसान की खलकत जरूरी थी। इंसानी खलकत का वाहिद मकसद सिर्फ इबादत है। इंसान से इस खुदाए जुल जलाल को सिर्फ इबादत मतलूब है, इसलिए सुबह शाम इसे याद करो। यही इंसानियत की मेराज और इम्तियाज है। जो अल्लाह का हो जाता है तो सारी दुनिया इसकी गुलाम हो जाती है, अल्लाह इसका दोस्त बन जाता है।
پھر اس انسان کے دشمن اللہ کے دشمن بن جاتے ہیں، اس کے دوست اللہ کے دوست بن جاتے ہیں۔ جس نے اللہ کے دوست کو تکلیف پہنچائی وہ قادر مطلق اس سے جلانی جنگ کر لیتا ہے۔ اللہ کا تو ہو کے دیکھیے، اللہ کی ذات کو مقصد بنا کے زندگی گزار کر تو دیکھیے۔ اللہ کے لیے مرنا، اس پہ مر مٹنا سیکھیں، اس کے لیے جینا سیکھیں۔ خوشی بھی وہی ہو جو اس سے پسند ہو، غم میں بھی اس کا لحاظ اظہار بھی وہ جو اس سے پسند ہے، اور خفا بھی جو اس سے پسند ہو۔ ہر دم ہر لمحہ اس کی رضا مطلوب و مقصود ہو۔ اللہ تعالیٰ کی عبادت کے ساتھ ساتھ ہمیں ہر پل، ہر وقت، ہر لمحہ شکر ادا کرنا چاہیے۔ اسلام نے شکر ادا کرنے کے ہمیں 4 طریقے بتائے ہیں: دل سے شکر ادا کرنا، زبان سے شکر ادا کرنا، نعمتوں کے استعمال سے شکر ادا کرنا، مخلوق خدا کی خدمت سے شکر ادا کرنا۔ اگر کوئی آپ پر احسان کرتا ہے، آپ اس کی بجائے احترام کسی اور کا کریں تو وہ ناراض ہو جائے گا۔ بالکل اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ہمیں بے شمار نعمتوں سے نوازا ہے، اگر ہم اللہ کی بجائے کسی اور کا احترام و کرام کریں گے تو اس عمل سے اللہ تعالیٰ بہت سخت ناراض ہو جاتے ہیں۔ یہ ایک فطرتی اصول ہے کہ جس شخص پر کوئی احسان کرتا ہے وہ بندہ اس کا غلام بن جاتا ہے اور اس سے محبت کرنے لگتا ہے اور اس کی پسند کو بھی ترجیح دیتا ہے۔ اسی طرح ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنے حقیقی اللہ تعالیٰ کے احکامات کو ہر وقت ماننے کی اور ترجیح دینے کی کوشش کریں۔ زبان سے شکر ادا کریں، کسی کی چغلی نہ کریں، ریاکاری نہ کریں، اللہ تعالیٰ کی ہر دی ہوئی چیز پر الحمدللہ کہیں۔ مثلاً الحمدللہ، اللہ نے مجھے آنکھوں کی نعمت سے نوازا ہے۔ بندوں کا شکر ادا کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جب کوئی آپ کو چھوٹی چیز دے، اس پر اس کو جزاک اللہ کہہ دیا جائے تاکہ اس کے ذریعے اس کی دی ہوئی نعمت کا اس کو بدلہ مل جائے۔ حدیث میں آپ نے فرمایا کہ جو شخص بندوں کا شکر ادا نہیں کرتا تو میرا بھی شکر ادا نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں کو عملی طور پر استعمال کرنا اور اس کا استعمال کر کے اظہار کرنا ایک مشہور واقعہ ہے کہ ایک صحابی آپ کے پاس آئے اور انہوں نے میلے کچلے کپڑے پہنے ہوئے تھے، جس پر آپ نے ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے فرمایا، جاؤ کپڑے صاف ستھرے پہن کر آؤ، کیونکہ اللہ تعالیٰ خود بھی جمیل ہے اور خوبصورت اور جمال کو پسند کرتے ہیں۔ جب ہم اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کا اپنے وجود پہ اظہار کرتے ہیں تو اس سے اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوتے ہیں، لیکن اگر استعمال نہ کیا جائے تو یہ بھی ایک ناشکری ہے۔ تو ناظرین کرام، چلتے ہیں آج کے وظیفے کی جانب۔ آپ نے کون سی آیات اور کون سے کلمات پڑھنے ہیں؟ تو جیسے آپ کو سورہ الجاسیہ کی فضیلت کے بارے میں بتایا گیا ہے، یہ آیات بھی اسی کی آخری 2 آیات ہیں۔ اس کو اب کس طرح اور کس ترتیب سے پڑھنا ہے یہ توجہ سے سن لیجیے گا۔ ناظرین کرام، کوئی بھی وظیفہ شروع کرنے سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر درود پاک کا لازمی پڑھا کریں۔ تو یہ وظیفہ بھی شروع کرنے سے پہلے درود ابراہیمی 1 مرتبہ میرے ساتھ لازمی پڑھ لیں ثواب کی نیت سے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ناظرین کرام، درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے سورہ الجاسیہ کی آخری 2 آیات پڑھنی ہے کہ جس کے پڑھنے سے 1,00,000 حج کا ثواب اور 10,000 قرآن پاک پڑھنے کا ثواب ملتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، اور وظیفہ شروع کرنے سے پہلے اور بعد میں درود پاک پڑھنے سے کوئی بھی وظیفہ، کوئی بھی کلام، اس کی قبولیت میں کوئی شک نہیں رہتا۔ تو میرے بھائیو، آپ نے جو 2 آیات پڑھنی ہیں وہ آپ کو آپ کی سکرین پہ نظر آ رہی ہوں گی۔ ان آیات کی تلاوت سماعت فرما لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فللہ الحمد رب السماوات ورب الارض رب العالمین ولاہ الکبریاء فی السماوات والارض وہو العزیز الحکیم۔ ترجمہ: پس اللہ ہی کے لیے سب تعریفیں ہیں جو آسمانوں کا رب اور زمین کا رب، تمام جہانوں کا رب ہے، اور اسی کے لیے آسمانوں اور زمین میں سب بڑائی ہے، اور وہی سب پہ غالب کمال حکمت والا ہے۔ یہ بہت ہی کمال کی آیات ہیں۔ اس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف بھی ہے اور اس کی بڑائی اور اس کی حکمت کو بیان کیا گیا ہے۔ جو شخص یہ آیات یاد کر لیتا ہے اور چاہے تو چلتے پھرتے بھی ان آیات کی تلاوت کر سکتا ہے۔ اس کی تلاوت اس کا ورد کرنے سے
انسان کی تمام مشکلات دور ہو جاتی ہیں، اس کا رزق وسیع کر دیا جاتا ہے، وہ اللہ تعالیٰ کا محبوب بندہ بن جاتا ہے، اس کو ڈھیروں ثواب ملتا ہے، اس کے ماں باپ کو بھی بہت ثواب ملتا ہے، اس کی تلاوت کرنے والے کو 1,00,000 حج اور 10,000 قرآن پاک پڑھنے کے برابر ثواب ملتا ہے۔ اللہ پاک سے اپنی حاجت کو طلب کریں، انشاءاللہ اللہ پاک اس کی حاجت کو پورا فرما دے گا۔ اگر آپ کا کوئی بھی وظیفہ آپ کے کام نہیں آ رہا تو یہ عمل لازمی کر کے دیکھ لیں، انشاءاللہ اس عمل کے بعد پتہ چلے گا کہ وظائف کام کیسے کرتے ہیں۔ ساری زندگی عمل کرتے رہو گے اور دولت پیسے دونوں ہاتھوں سے سمیٹتے رہو گے۔ جس نے اس عمل کو کیا مال و دولت بے حساب اور بے تحاشا پایا۔ تو محترم ناظرین کرام، جب آپ اس عمل کو کرو گے تو انشاءاللہ آپ دیکھو گے کیسے آپ کے کام بنتے چلے جائیں گے، جو بھی آپ کے کام اٹکے ہوئے ہیں وہ صحیح ہو جائیں گے۔ آپ کا دولت کا مسئلہ ہے، صحت کا مسئلہ ہے، بیماری کا مسئلہ ہے، جو بھی آپ کی زندگی میں مشکلات چل رہی ہیں انشاءاللہ وہ دور ہو جائیں گی۔ آپ کی زندگی میں خوشیاں ہی خوشیاں آ جائیں گی، آپ کی زندگی میں آسانیاں آ جائیں گی۔ لیکن آپ نے دعا بھی مانگنی ہے اللہ پاک سے کہ اے میرے اللہ میری زندگی میں آسانیاں پیدا کر دے، اے اللہ تو سب کا بادشاہ ہے، اے اللہ تو ہر چیز پہ قادر ہے، تو میری مشکلات کو دور کر دے، میری پریشانیاں دور کر دے، میری دعائیں قبول فرما، جو بھی میرے اوپر بندشیں ہیں، جو بھی میرے اوپر رکاوٹیں ہیں وہ دور کر دے، اے اللہ تو ہر چیز پہ قادر ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے ہمارے صغیرہ اور کبیرہ گناہ معاف فرمائے، ہمیں گناہوں سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو لوگ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک فوت ہو چکے ہیں ان کی مغفرت فرمائے، اور ہمیں سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور کوئی بھی وظیفہ نماز کے بغیر مکمل نہیں ہوتا، آپ نے 5 وقت کی نماز لازمی ادا کرنی ہے اور حسب توفیق صدقہ بھی دینا ہے۔ پیسے آپ نے کسی فقیر کو دے دینے ہیں، کسی غریب کو دے دینا، کسی ایسے بندے کو دینے ہیں جو ضرورت مند ہو۔ میرے بھائیوں میری بہنوں، یہ عمل آپ کو لازمی کرنا ہے اپنے رزق کے مسائل کے لیے، اپنی دولت کے مسائل کے لیے۔ صدقے کی وجہ سے ہمارے رزق و دولت میں اضافہ ہوتا ہے اور گھر میں برکت ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ صرف مال خرچ کر کے ہی صدقہ نہیں دیا جاتا، بلکہ اگر آپ کسی کو سلام کرنے میں پہل کرتے ہیں تو یہ بھی صدقہ ہے، پانی پلانا یہ بھی صدقہ ہے۔ اسی طرح صدقہ دینے کے بہت سارے طریقے ہیں، جیسا کہ 2 آدمیوں کے درمیان صلح کروا دینا، کسی کو سواری پر چڑھنے میں مدد کرنا، کسی کو اچھی بات بتانا، نماز کے لیے جو آپ قدم بڑھاتے ہیں یہ بھی صدقہ ہے۔ راستے سے رکاوٹیں اور پتھروں کو ہٹا دیں، دوسروں کو فائدہ پہنچانا، کسی کو دعا دینا، کسی کو پڑھانا یا کوئی چیز سکھانا، کسی کو اچھی بات بتانا، کسی کو مسکرا کے دیکھنا، کسی مصیبت میں پھنسے انسان کی مدد کرنا، وقت نکال کر اپنے ماں باپ کے ساتھ گزارنا، کسی کی طبیعت پوچھنا، کسی کی عیادت کرنا، کسی پریشانی یا آزمائش پر صبر کرنا، نیکی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا، کسی کو معاف کر دینا اس کے باوجود آپ کے پاس اسے سزا دینے کا اختیار ہو، یہاں تک کہ اپنی بیوی کو اپنے ہاتھوں سے کچھ کھلانا اور اس سے پیار محبت کی باتیں کرنا بھی صدقہ ہے۔ صدقہ دینے کے بے حد فضیلت اور فوائد ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ بے شک مومن قیامت تک اپنے صدقے کے سائے میں ہوگا۔ مسلمان ہونے کے ناطے نہ صرف ہمارا ایمان ہے بلکہ عام مشاہدہ اور تجربہ بھی ہے کہ جب ہم اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، اپنی نیت صاف رکھتے ہیں اور دکھاوا نہیں کرتے، تب اللہ تعالیٰ اس نیکی کو کئی گنا بڑھا کر ہمیں لٹا دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں کہ اے ایمان والو، اللہ کی راہ میں ہمارے دیے ہوئے میں سے خرچ کرو۔ ہم انسانوں کی اوقات کچھ نہیں، نہ ہی ہمارے بس میں کچھ ہے، ہم پر ساری عنایت اس رب کی ہے جو اس جہان کا مالک ہے۔ یہ اسی ذات کا کرم ہے کہ اس نے ہمیں دینے والوں میں سے بنایا ہے، لہٰذا ہمارا فرض ہے کہ ہم اس عطا کردہ رزق میں سے غریبوں، مسکینوں، لاچاروں، مجبور، ضرورت مندوں، یتیموں اور بے سہاروں لوگوں کی مدد کریں، ان کی ضروریات کا اس طرح خیال کریں جس طرح اللہ سبحانہ و تعالی ہماری ضروریات کا خیال اور ہمارے گناہوں کا پردہ رکھتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، وظیفہ کرنے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں رو رو کے گڑ گڑا کے دعا کرنی ہے، اے گناہ گاروں کو بخشنے والے، اے عیبوں پہ پردہ ڈالنے والے عظیم رب، سب مسلمانوں پہ اپنا رحم و کرم فرما، تنگ دستوں کے رزق میں وسعت عطا فرما اور بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرما، آمین۔ ہمیں صبر و شکر کرنے والا بنا اور ہماری دنیا اور آخرت سنوار دے، آمین۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، مزید اسلامک وظائف سننے کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں، اور محترم ناظرین کرام، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹس میں ضرور لکھ دیا کریں۔ جزاک اللہ۔